बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफाजत में रखे। रात गए इसराइल ने ईरान पर हमला कर दिया है और ये हमला कहा यह जा रहा है कि ये बेसिकली रिटेलिएशन है जो ईरान ने पहले इसराइल पर हमला किया था उसकी। अब इस अटैक के बाद इस अटैक पे तो ये मैंने बात करनी है कि इस पे ईरान को क्या नुकसान हुआ है और इसराइल जो इंटरनेशनल मीडिया में जो चीज़ें बता रहा है उसमें कितनी सच्चाई है। और दूसरा यह है कि इस हमले के बाद अब ईरान आगे क्या सोच रहा है, क्या प्लानिंग है, क्या ईरान इसराइल के ऊपर दोबारा हमला करने जा रहा है। और दूसरा जो एक इम्पोर्टेंट टॉपिक था वो मेरा पाकिस्तान के इंटरनल पॉलिटिक्स के हवाले से भी है कि एक हमला तो इसराइल ने ईरान के ऊपर किया है और एक हमला मुस्लिम लीग नून के ऊपर भी हो गया है। लेकिन ये हमला जो है ये इंटरनल हमला है, ये मुस्लिम लीग नून के अंदर से एक ड्रोन फटा है और एक अंदर से खुदकुश हमला हुआ है और एक बहुत बड़ी शख्सियत ने उन पर हमला किया है, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक खुशी की लहर दौड़ गई है। बल्कि यूँ कहा जाएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीदें जाग पड़ी और वो उम्मीद से हो गई है। खैर चलते हैं अपने पहले टॉपिक की तरफ। सबसे पहले हम ईरान इसराइल इस वक्त जो कॉन्फ्लिक्ट है उस पर बात करेंगे। रात इसराइल ने ईरान के ऊपर जो हमला किया उसके अंदर उन्होंने जो असला इस्तेमाल किया या जो स्ट्रेटजी अपनाई है उसमें एक तो क्वाड कॉप्टर्स इस्तेमाल किए गए, मिसाइल्स इस्तेमाल किए गए और ख़ुद कुछ ड्रोन इस्तेमाल किए गए। इसके अलावा भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पर के साथ ये हमला किया गया ईरान के ऊपर। और आदरीन मैं आपको यहाँ पे ये एक बात बताता चलूँ कि इसराइल का इस लेवल का ये ईरान के ऊपर पहला हमला था। इससे पहले छोटी मोटी चैपकलेस, छोटी मोटी झड़पें, ये तो सिलसिला चलता रहता है, लेकिन इस लेवल के ऊपर आकर ईरान के ऊपर डायरेक्टली जो इसराइल ने हमला किया है, ये तारीख़ में पहली मरतबा हुआ है कि इसराइल डायरेक्ट ईरान के ऊपर इस तरह हमला कर रहा है। आप इसके अगर थोड़ी सी पीछे तारीख़ देखें तो 1 अक्टूबर पर ईरान ने इसराइल पर जो हमला किया था, एक स्टोरी ये बताई जाती है कि ईरान ने 400 के करीब मिसाइल दागे थे, जिनमें से 200 के करीब जो थे या 180 के करीब जो थे वो अपने टारगेट के ऊपर जाकर उन्होंने हिट भी किया था। जबकि इसराइल ये कहता था कि नहीं, ये 150 से लेकर 200 के करीब मिसाइल थे और उनमें से अक्सरियत जो थी उन्हें फ़िज़ा में तबाह कर दिया गया था। बहरहाल ये एक डिफरेंट किस्म की खबरें थी, लेकिन उसके बाद जो विजुअल्स हमने देखे, जो पिक्चर्स आई थी ईरान के सोशल मीडिया और मीडिया के ऊपर भी और इसराइल की तरफ से भी जो चीज़ें जो शेयर हुई, उससे बहरहाल ये लग रहा था कि ये ईरान का एक बड़ा ज़ोरदार हमला था। और इस हमले के बाद अब इसराइल चुप नहीं बैठेगा, वो हर हालत में रिटेलिएट करेगा, लेकिन उसको इंतज़ार था कुछ चीज़ों का। अब रात जो इसराइल ने ईरान के ऊपर अटैक किया है वो ये कह रहे हैं कि ये अमेरिका को इससे पहले एतमाद में लिया गया है। अमेरिका को एतमाद में लेने का मतलब ये होता है कि पूरी नेटो फोर्सेस जो हैं, नेटो कंट्रीज़ जो हैं, वो सारे के सारे एतमाद में। अब नेटो की बात करते हो तो यकीनन उसमें फिर टर्की भी है, तो लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि टर्की जो है इस मामले में कहीं पर भी इन्वॉल्व होगा, क्योंकि आपको पता है कि तुर्की, पाकिस्तान, ईरान, रशिया, चाइना, ये एक नया एक मामला चल रहा है, तो उस वजह से मुझे नहीं लगता। लेकिन चूँकि अमेरिका को एतमाद में ले लिया तो इसके बाद नेटो का किसी किस्म का कोई एक्शन या कोई मामला बनता नहीं है। एनीवे, इस अटैक से नुकसान क्या हुआ, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। ईरान ने अब इस अटैक के बारे में उसके बाद जो रिपोर्ट्स दी हैं और जो विजुअल जो तस्वीरें नज़र आ रही हैं, जो चीज़ें शेयर की जा रही हैं, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इसराइल यूरोपीय यूनियन में, यूरोप में, मिडल ईस्ट में और इधर उधर जो बातें कर रहे हैं वो ये बना के पेश कर रहा है कि ये हमला बड़ा शदीद किस्म का हमला था और इसके बाद हमने ईरान का बेताशा नुकसान कर दिया। और उस नुकसान के बारे में वो कह रहा है कि मिलिट्री उनके जो है, हमने मिलिट्री के अंदर जाकर उनका बड़ा नुकसान किया, यानी उनकी बहुत सी ऐसी जगह जिसमें वो ऑयल की रिफाइनरीज की बात कर रहे हैं, जिसमें वो एटॉमिक एनर्जी प्लांट्स इनके जो हैं उनकी बात कर रहे हैं, उनकी जो बेसेस हैं उनकी बात कर रहे हैं, मिलिट्री बेसेस की, उनकी बैटरीज की बात कर रहे हैं कि वहाँ पर जाकर हमने तबाही मचा के रख दिया। ये इसराइल के अल्फाज हैं। लेकिन एक्चुअली जो चीज़ देखी जा रही है वो जो तस्वीर शेयर हो रही हैं इसराइल की, जो उसके बाद इनके इजलास हो रहे हैं, जो मीटिंग्स हैं, जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, और इसराइल के अंदर से भी इवन जो इनका मीडिया जो रिपोर्ट कर रहा है, उससे ये लग रहा है कि इस हमले के बाद इसराइल को शदीद किस्म की मायूसी हुई है। और उस मायूसी की जो वजह ये है वो ये बताई जा रही है कि इसराइल का ये भरपूर और शदीद तरीन हमला ईरान ने नाकाम कर दिया है। नाकाम इन द सेंस कि ईरान का जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसने एक बड़ा तगड़ा किस्म का रिएक्शन दिया है, या बड़ा शॉकिंग किस्म का रिएक्शन दिया है। वजह उसमें कुछ भी बताई जा रही हो, लेकिन कहा यह जा रहा है कि एयर डिफेंस सिस्टम ने इसराइल को हैरान कर दिया है और उनकी अक्सरियत, इवन उनके ड्रोन, जो खुदकुश ड्रोन थे, उनके जो क्वाड कॉप्टर्स थे, उनको फ़िज़ा के अंदर ही, और बहुत सारे मिसाइल जो हैं उनको फ़िज़ा के अंदर ही तबाह करके रख दिया गया। इसराइल खुद कह रहा है कि हम हैरान हैं कि ये इस तरह कैसे हो गया कि इस तरह हमारा फ़िज़ा में जो, इवन असल में उनका इस तरह ये बात करने का मतलब ये है कि वो ब्लेम ये करना चाह रहे हैं कि ये जो एयर डिफेंस सिस्टम है,
یہ رشیا کا ڈیولپ کردہ ہے اور رشیا نے اس میں ان کو فیور کیا ایران کو، اس وجہ سے ہمارا جو حملہ ہے وہ ناکام ہو گیا۔ یہ دبے الفاظ میں بہرحال اسرائیل یہی کہنا چاہ رہا ہے کہ رشیا کی سپورٹ کی وجہ سے، رشیا کے بنائے ہوئے ڈیفنس سسٹم کی وجہ سے ایران جو ہے اس نے ہمارے حملے کو ناکام بنا دیا۔ بہرحال اسرائیل کا یہ حملہ ناکام ہوا ہے، بیسیکلی یہ حملہ کامیاب نہیں ہو سکا، لیکن چونکہ 3 مختلف جو ان کی پروونسز ہیں ان پر یہ اٹیک کیا گیا تو کچھ میزائلز وہاں کے جا کے یقیناً گرے، ان کی ملٹری بیسز پہ بھی گرے ہیں، ہلکا پھلکا کچھ نقصان ضرور ہوا ہے، لیکن اس حملے کے نتیجے میں اب اسرائیل کے اوپر ایران کی دھاک بیٹھ گئی ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ اسرائیل کے حملے کو ناکام بنا کر ایران نے اسرائیل کی بینڈ بجا کر رکھ دیا تو یہ بالکل بھی غلط نہ ہوگا، لیکن ایک سٹرائک بہرحال اسرائیل نے کر دی ہے، اور اسرائیل کی سٹرائک کے نتیجے میں اب آگے ایران کیا کرنے جا رہا ہے آپریشن ٹرو پرومس 3 کے نام سے۔ مطلب یہ ہے کہ اس آپریشن سے ایران جو ہے وہ اسرائیل کے اندر ایک مرتبہ پھر ریٹیلیٹ کرنے جا رہا ہے، اسرائیل کے اوپر ایک اور حملہ کرنے جا رہا ہے، یا اسرائیل کے اندر ایک اور کارروائی کرنے جا رہا ہے، جنہوں نے اپنے آپریشن کا ایک نام دیا، نام کوئی بھی انہیں دیں، جو افواہیں آ رہی ہیں میں نے تو وہ بتایا، لیکن بیسیکلی بات یہ ہے کہ بہرحال ایران جو ہے وہ ریٹیلیٹ کرنے جا رہا ہے اور ایران واپس اسرائیل پر حملہ کرنے جا رہا ہے۔ خبر یہ ہے کہ اس ایران کی جو ریٹیلیشن ہوگی اس کے اندر وہ 1500 سے لے کر 2000 تک میزائل پلان کر رہا ہے۔ اب اگر اس بات کو سچ مان لیا جائے کہ اسرائیل پر جو پہلے ایران نے حملہ کیا تھا 1 اکتوبر کو، اس میں 200 میزائل استعمال کیے گئے تھے، تو اب یہ کوئی اس سے 100 گنا زیادہ آپ کہہ لیں کہ یہ پاور کے ساتھ ایران دوبارہ اٹیک کرنے جا رہا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح پہلے اٹیک کیا، اب چونکہ ایران ایٹمی پاور بھی آلموسٹ ایران اب ہو چکا ہے، تو اگر یہ 200 سے اگر تعداد بڑھتی ہے تو یا 1000 بھی ہو جاتی ہے، 2000 تو بڑی دور کی بات ہے، اگر 1000 کے قریبی میزائل اگر ایران کی طرف سے چلائے جاتے ہیں، اور وہی اگر ڈیفنس سسٹم ہے جو پہلے 200 میزائلوں کے لیے تھا اسرائیل کا، اور جو ایک 20-25 دن پہلے کی غالباً بات ہے، تو اس میں کوئی میرا نہیں خیال کہ کوئی بہت بڑی اس میں تبدیلی آ چکی ہوگی، تو اگر وہی چیز ہے اور اتنے زیادہ میزائل اگر ایران اسرائیل کی طرف چھوڑ دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً 50 سے 60% جو اسرائیل ہے وہ اس کو ڈیمیج کر کے رکھ دے گا، تو یہ ایک بہت بڑی ریٹیلیشن ہوگی۔ بہرحال یہ تو حالات اور وقت بتائیں گے کہ ایران اور اسرائیل کے بعد یہ کنفلکٹ جو ہے ان کا یہ کس طرف جا رہا ہے۔ اس پر مزید میں کوئی بات اس لیے نہیں کر رہا کہ ابھی یہ چیزیں چل رہی ہیں، نئی اپڈیٹس آ رہی ہیں، جب آئیں گی تو انشاءاللہ اس میں ایک ڈیٹیل میں ویڈیو ضرور بناؤں گا، لیکن ایک حملہ پاکستان کے اندر بھی ہوا ہے۔ یہ حملہ مسلم لیگ نون پر ہوا ہے، اور یہ حملہ مسلم لیگ نون کے اپنے لیڈر میاں نواز شریف صاحب نے نون لیگ پر کر دیا ہے، کیونکہ رات انہوں نے ایک فلائٹ پکڑی اور وہ واپس لندن یاترا کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ میں پہلے بھی جو ویڈیوز بنا رہا تھا کچھ لوگ اس کو شاید سیریس نہیں لے رہے تھے، ان کا خیال تھا کہ ایسا نہیں ہوگا، تو میں یہ پہلے دن سے یہ بات کر رہا تھا کہ میاں صاحب جو ہیں وہ اپنی پوٹلی جو ہے وہ باندھ چکے ہیں، اور ان کی ٹوکری اور ان کے باکسز جو ہیں وہ اب اس طرح لاک ہوئے پڑے ہیں۔ کسی بھی وقت جیسی گرین سگنل ملنا ہے، اور گرین سگنل منت ترلا بوٹ پالش کی ساری چیزیں تھیں، تو جیسے ان کو گرین سگنل ملنا ہے، جیسے انہیں اجازت ملنی ہے، جیسے انہیں مرشد نے کہنا ہے کہ ہاں آپ جا سکتے ہیں، اب آپ کو جانے کی اجازت ہے، تو وہ اپنے علاج کے لیے لندن چلے جائیں گے۔ اور یہ علاج اس مرتبہ اتنا لمبا ہوگا، یہ لکھ لیں کہ اتنا لمبا ہوگا کہ اب دوبارہ پاکستان کے اندر میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اگر آئے تو وہ اسی طرح ہی آئیں گے جس طرح ان کی والدہ محترمہ تشریف لائی تھیں۔ تو بہرحال اللہ کرے کہ پاکستان کے لیے حالات بہتر ہوں۔ مجھے تو نہیں لگتا کہ کوئی چیزیں کوئی اچھی نظر آ رہی ہیں، لیکن مجھے جو صورتحال نظر آ رہی ہے، اگر یہی چیز دیکھی جائے تو میاں نواز شریف صاحب کا یہ جاننا اور عمران خان صاحب کی دونوں بہنوں کا رہا ہونا، عمران صاحب کی بیوی کا رہا ہو جانا، بشرا بی بی جو ہیں ان کی بھی آپ کو پتہ ہے رہائی مل گئی ہے، تو یہ ساری اگر آپ سینیریو دیکھیں تو میں نے پہلے بھی بات کی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان آہستہ آہستہ ہی صحیح لیکن ایک پیج پر آنے کی کوشش کر رہے ہیں یا پھر آ چکے ہیں۔ اگلے 6 منتھ جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے لیے بڑے اہم ہیں، لیکن بہرحال میاں نواز شریف صاحب کی واپسی کے بعد یہ اشارہ مل چکا ہے کہ اب جو اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کا جھکاؤ کسی اور طرف جا رہا ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب کی جو واپسی ہے وہ بلا وجہ کبھی بھی نہیں ہو سکتی۔ اگر ان کے لیے حالات سازگار ہوتے تو وہ کبھی بھی پاکستان چھوڑ کر نہیں جاتے۔ اگر میاں نواز شریف صاحب آج پاکستان سے نکل گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ یہ سمجھ چکے ہیں کہ آنے والا وقت جو ہے وہ میرا نہیں ہے، یا قریب میں میرا وقت کوئی نہیں ہے۔ تو اب چونکہ نواز شریف صاحب پاکستان سے جا چکے ہیں تو یقیناً اب ان کی وہ والی پاور یا وہ بھی چیزیں جو ہے ان کا اس طرح کا اثر و رسوخ بھی نہیں رہے گا، اور میرا یہ خیال ہے کہ اگلے 6 منتھ جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہو گئے ہیں، اور تحریک انصاف کو یہ اشارہ بہرحال مل چکا ہے۔ آنے والے دنوں میں بہت جلد، آنے والے جو ڈیز ہیں ان میں بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھی جیل سے باہر ہوں گے،
اور اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان بہرحال آپ کو بہت جلد ایک پیج پر نظر آئیں گے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستانیوں کو حامی و ناصر ہو. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.